नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डियर लिसनर्स एंड स्टूडेंट्स, आज हमारा अगला टॉपिक है कम्युनिकेशन स्किल्स एंड रिपोर्ट राइटिंग का लेक्चर नंबर 13 MGM 201 कोड है सवालात की अकसाम और मकासद, यानी टाइप्स एंड पर्पसेस ऑफ क्वेश्चंस। सवालात करने की महारतें और इसमें अकसाम और इसके मकासद आज हम इसको डिस्कस करेंगे। तो सवालात का इस्तेमाल हर अदारा, कारोबार, दफ्तर, स्कूल, कॉलेज और आम गुफ्तगू में होता है। हर फर्द के जहन में माहौल और सूरत हाल के मुताबिक सवालात होते हैं। कोई भी सूरत हाल हो, सवालात की चंद अकसाम जो आम तौर पर इस्तेमाल की जाती हैं, खा वो एक इंटरव्यू हो या सवालनामा, अकसाम ये हो सकती हैं जो आपके सामने स्लाइड पे लिखी हुई हैं। पहले नंबर पर हमारे पास है ओपन एंडेड क्वेश्चंस, खुले सवालात। ये सवालात की आम किस्म है। इस किस्म के सवालात इंटरव्यूई यानी मुलाकाती को बहुत ज़्यादा आज़ादी के साथ जवाब देने में मदद देते हैं। खुला सवाल बहुत ज़्यादा वसी मानी रखता है और इसकी वजाहत के लिए अल्फाज भी ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। जब आप खुला सवाल पूछते हैं तो उसके मौजू के बारे में भी मखसूस रहनुमाई करते हैं और मुलाकाती उसके बारे में मालूमात की अच्छी खासी मिकदार मुहैया करता है। खुले सवालात एक ही किस्म के नहीं होते, इनमें कुछ खुले कम होते हैं, कुछ ज़्यादा, यानी ओपन एंडेड में कुछ कम ओपन होते हैं, कुछ ज़्यादा ओपन होते हैं। चंद जो बहुत ज़्यादा खुले सवालात हैं स्लाइड पे आपके सामने लिखे हैं। मसलन हम कह सकते हैं आप मुझे अपने बारे में बताइए, तो आप शुरू से पैदा होने से लेकर 20-25 साल की जो उम्र है, सारे सालों को आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। जितनी मर्ज़ी डिटेल आप प्रोवाइड कर दें। आप अपने कैरियर के बारे में क्या जानते हैं, मौजूदा उम्मीदवारों के बारे में आप क्या जानते हैं, मौजूदा उम्मीदवारों के बारे में आप क्या महसूस करते हैं, ये सारे के सारे बहुत ज़्यादा ओपन क्वेश्चन की मिसालें हैं। उसके बाद कुछ सवालात ऐसे होते हैं कि जिनकी वुसअत थोड़ी सी कम होती है। मसलन क्या आपको अपनी मौजूदा मुलाजमत पसंद है, या जो मसला पैदा हुआ आप उस बारे में क्या महसूस करते हैं, आपने मौजूदा मुलाकात के लिए क्यों दरख्वास्त दी है, इसको हम थोड़े से कम ओपन सवाल कहते हैं। अच्छा, ये खुले सवालात के कुछ फ़ायदे भी हैं और कुछ नुकसानात भी हैं। खुले सवाल के कुछ जो फ़ायदे हैं वो आपके सामने स्लाइड पे मौजूद हैं कि इंटरव्यू नंबर 1 पे है कि इंटरव्यू करने वाले को बहुत ज़्यादा मुशाहिदे का मौका मिलता है। इसमें मुलाकाती पर यानी इंटरव्यू देने वाले पर किसी किस्म का कोई दबाव नहीं होता, क्योंकि उनका जवाब देना भी आसान होता है। और तीसरे नंबर पर इसमें इंटरव्यू लेने वाले की दिलचस्पी भी बरकरार रहती है। इसके कुछ नुकसानात भी हैं ओपन एंडेड क्वेश्चन के, चंद एक आपके सामने मौजूद हैं। देखिए, पहला है इनमें ज़्यादा वक्त सर्फ होता है क्योंकि जवाबात तफसील के साथ बयान किए जाते हैं, और दूसरे नंबर पर मालूमात की ज़्यादा मिकदार के हिसाब से उनको रिकॉर्ड करना मुश्किल होता है, और तीसरे नंबर पर इंटरव्यू को कंट्रोल करना और समेटना भी मुश्किल होता है। सवालात की अकसाम में दूसरी किस्म है क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस, जिनको हम उर्दू में बंद सवालात कह सकते हैं। कि बंद सवालात कुदरती तौर पर पाबंद होते हैं और आम तौर पर मुख्तसर जवाब के लिए किए जाते हैं। इस किस्म के सवालात के इस्तेमाल से मुलाकाती को एक हद यानी महदूद दायरा में जवाब देना पड़ता है, यानी इस किस्म के सवालात सिर्फ मुख्तसर ही मालूमात हासिल करने के लिए किए जाते हैं। मसलन कायद आज़म कौन है और आपकी मौजूदा मुलाजमत में आपकी अहम ड्यूटी कौन सी है, आप किस वजह से मुलाजमत छोड़ना चाहते हैं। ये क्लोज एंडेड क्वेश्चन की मिसालें थी। इसके बाद कुछ ऐसे सवालात होते हैं क्लोज क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं। मसलन आपके सामने ये सवाल लिखा है कि आपके कारोबार की अहमियत के नुक्ता नज़र से इन कोर्सेज़ को तरतीब दें। मतलब पहला मैथ रियाजी, दूसरा इंग्लिश कंपोजिशन, तीसरा अमेरिकन हिस्ट्री, चौथा बिजनेस कम्युनिकेशन, पाँचवा इकोनॉमिक्स। तो यहाँ से आपको तरतीब देनी है, 1 2 3 4 5 को अपने हिसाब से रीअरेंज करना है। दूसरा, मौजूदा गवर्नर की दिलचस्पी बेरोज़गारी के सिलसिला में इनमें से कौन सी है, बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है, आम दिलचस्पी है, या अदम दिलचस्पी है। ये क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चन की चंद मिसालें आपके सामने थी। अब क्लोज एंडेड क्वेश्चन के भी कुछ फ़ायदे और नुकसान हैं। पहले फ़ायदे डिस्कस करते हैं, आपके सामने स्लाइड पे मौजूद हैं कि इंटरव्यू लेने वाले की तरबियत की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, वक्त कम सर्फ होता है, सवालात को गिनना या याद रखना या रिकॉर्ड करना आसान होता है। और इसके कुछ नुकसानात भी हैं क्लोज एंडेड क्वेश्चन के। पहला नुकसान, इनमें बहुत कम मालूमात मिलती हैं। बाज़ औक़ात ये मालूमात तरसील नहीं की जा सकती क्योंकि ये कम्युनिकेशन के काबिल नहीं होती, और मुलाकाती यानी इंटरव्यू देने वाले को ज़्यादा मालूमात फ़राहम करने का मौका भी नहीं मिलता। इसके बाद तीसरी किस्म है सवालात की गैर जानबदार सवालात, न्यूट्रल क्वेश्चंस।
اس قسم کے سوالات میں کسی کی طرفداری نہیں کی جاتی اور نہ ہی کسی کی جانبداری کی جاتی ہے، اور ملاقاتی یعنی انٹرویو دینے والا اس کا جواب بلا واسطہ حاصل کرنے کی کوشش بھی نہیں کی جاتی۔ اس قسم کے سوالات میں کسی قسم کا دباؤ نہیں ہوتا، اس لیے زیادہ درست جوابات حاصل کیے جاتے ہیں، اور اس قسم کے سوالات سے کافی حد تک ممکن اور متوازن متبادل جواب مل جاتے ہیں۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر ہے لیڈنگ کویسچنز، رہنما سوالات۔ رہنما سوالات سے آپ انٹرویو دینے والے کی کسی خاص سمت رہنمائی کرتے ہیں۔ رہنما سوالات کے کئی مناسب استعمال ہو سکتے ہیں، اور خصوصی طور پر یہ اس وقت فائدہ مند ہوتے ہیں جب آپ واقعاتی معلومات کی تصدیق کی کوشش کر رہے ہوں، اور جب آپ انہیں لاپرواہی غفلت سے استعمال کرتے ہیں تو نتیجتاً جانبدار سوالات بن جاتے ہیں، اور جب آپ انہیں احتیاط سے استعمال کرتے ہیں تو آپ فوراً درست معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ رہنما سوالات کو بعض اوقات منفی انداز میں سمجھا جاتا ہے کیونکہ اکثر ان کا استعمال غلط ہوتا ہے، لیکن یہ مفید ہیں اور ان کی اہمیت پس پشت نہیں ڈالنا چاہیے۔ اس لیے یہ مثلا اس کی چند مثالیں ہیں کہ کیا آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے، یا کیا آپ کی عمر کم از کم 16 سال ہوگی، یا کیا آپ کے پاس LED ٹی وی نہیں ہے۔ یہ گائیڈنس کویسچن کی مثالیں تھیں۔ پانچویں نمبر پر ہمارے پاس سوالات کی اقسام میں ہے لوڈڈ کویسچنز، یعنی بھرپور سوالات۔ بھرپور سوالات یعنی لوڈڈ کویسچن سوالات رہنما سوالات کی نسبت زیادہ مضبوط ہوتے ہیں۔ رہنما سوال بعض اوقات باریک بین یا پیچیدہ ہو سکتا ہے، جبکہ بھرپور سوال سخت طرز کا ہوتا ہے۔ بعض انٹرویو کرنے والے حضرات بھرپور سوالات کو سوال کی اہمیت بڑھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں اور ملاقاتی کا جذباتی رد عمل دیکھتے ہیں۔ مختلف موضوعات کے متعلق اس کے انتہائی احساسات کا جائزہ لیتے ہیں، لیکن اکثر انٹرویوز میں ان کی ضرورت نہیں ہوتی اور انہیں ماہر انٹرویو کرنے والے حضرات کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ وہ جذباتی معاملات کی اچھی طرح چھان بین کر سکیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ ہے میرر کویسچنز، منعکس سوالات۔ منعکس سوالات ملاقاتی کے سابقہ جوابات کی عکاسی کرتے ہیں۔ ان کا مقصد اضافی معلومات اخذ کرنا ہے۔ منعکس سوالات کی مدد سے ملاقاتی سے اضافی معلومات اس کے رد عمل کا خیال کیے بغیر حاصل کی جا سکتی ہیں۔ جب آپ سمجھتے ہیں کہ جواب ابھی نامکمل ہے تو آپ ملاقاتی سے اس قسم کا سوال کر کے دوبارہ جواب حاصل کر سکتے ہیں۔ جواب کو منعکس کرنا کہتے ہیں۔ جب آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ ملاقاتی کے ذریعے ایک خاص عنوان کو واضح کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہماری اگلی قسم ہے 7 نمبر پہ لاسٹ قسم سوالات کی اقسام میں چھان بین والے سوالات، یعنی پروبنگ کویسچنز۔ چھان بین والا سوال پہلے سے کی گئی منصوبہ بندی کے تحت نہیں کیا جاتا، بلکہ ملاقاتی کے جواب کے رد عمل کے طور پر جنم لیتا ہے۔ بعض انٹرویو لینے والے حضرات پہلے ہی ایک شیڈیول یا سوالات کی لسٹ تیار کر لیتے ہیں، لیکن اس میں چھان بین والے سوال شامل نہیں ہوتے، بلکہ انٹرویو دینے والے یعنی ملاقاتی کے جواب کی وضاحت کے لیے یہ دوبارہ کیے جاتے ہیں۔ ان کی مدد سے آپ کو اہم معلومات حاصل ہوتی ہیں جن کی آپ کو امید یا اندازہ نہیں ہوتا۔ مثلا ملازمت کے ایک انٹرویو میں ملاقاتی کہتا ہے، یعنی انٹرویو دینے والا کہتا ہے کہ اپنی موجودہ ملازمت سے مجھے معلوم ہوگا کہ اپنی ذمہ داری کیسے نبھائی جاتی ہے۔ تو انٹرویو لینے والا اس جواب کو چھان بین یعنی پروبنگ کویسچن کے ذریعے آگے چلا سکتا ہے۔ مثلا وہ پوچھ سکتا ہے آپ اپنی ذمہ داری کو بخوبی کیسے نبھائیں گے، یا آپ کس حد تک ذمہ داری نبھائیں گے، یا آپ اس بارے میں کیسے سیکھیں گے۔ اس طرح کے سوالات کو ہم پروبنگ کویسچنز کہیں گے۔ تو ڈیئر لسنرز اور اسٹوڈنٹس، آج کا ہمارا ٹاپک یہیں پہ وائنڈ اپ ہوتا ہے، اور اگلے ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔